नादरीन, पिछले काफ़ी दिनों से लेके एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट को मैं मुसलसल मॉनिटर कर रहा हूँ और उसके बारे में आपको अपडेट भी करता रहा हूँ। और वो फ़लस्तीन के अंदर जो सऊदी और इजराइल के टॉक्स चल रहे हैं वो वाली डेवलपमेंट है, क्योंकि मैं समझता हूँ कि ये जो कुछ भी हो रहा है ना, ये इस सदी की सबसे बड़ी न्यूज़ है। एक तो होता ना, ये जो सऊदी ईरान नॉर्मलाइजेशन जिस तरह से हुई तो उसको कहा जा रहा था कि ये इस डेकेड की सबसे बड़ी न्यूज़ है, लेकिन ये जो हो रहा है ना इजराइल और सऊदी के दरमियान जो बातचीत चल रही है नॉर्मलाइजेशन पे, ये इस सदी की सबसे बड़ी न्यूज़ है। फ़लस्तीन वो सरजमीन है जो कि दुनिया के 3 बड़े मज़ाहिब की आँख का तारा है। ये सरजमीन मुसलमान, यहूदी और ईसाई, और दुनिया की आधे से ज़्यादा आबादी जो है, लगभग बल्कि 60% आबादी आप यूँ समझें कि इन तीनों मज़ाहिब पे मुश्तमिल है। दुनिया के सबसे बड़े मज़ाहिब यही है। पहला सबसे बड़ा जो दुनिया का मज़हब है वो क्रिश्चियनिटी है, और दूसरा सबसे बड़ा जो मज़हब है वो इस्लाम है। तो ये जो डेवलपमेंट वहाँ पर हो रही है ना, ये इस सदी की सबसे बड़ी डेवलपमेंट है। अब वहाँ पर सबसे पहली चीज़ तो आप ये समझ लें, क्योंकि मैंने ख़ास तौर पर आपको पहले ही एपिसोड में बताया था, जो कि 2-3 रोज़ पहले मैंने किया था, कि ये जो बहुत सारे एनालिस्ट आपको यूट्यूब पे और बाकी जगहों पे टी करते हुए नज़र आ रहे हैं ना, डिस इन्फॉर्मेशन फैला रहे हैं कि कोई मतलब सरेंडर कर दिया, सऊदी ने ये किया, मुसलमानों, इसको छोड़ दें, इनको कुछ भी नहीं पता कि हो क्या रहा है। अब तक जो नज़र आ रहा है ना, इट लुक्स गुड फॉर मुस्लिम कम्युनिटी। अब तक जो वहाँ पर डेवलपमेंट हुई है, ये जो सऊदी लीड कर रहा है, सबसे पहले तो आप ये जान लें कि ये जो सऊदी इजराइल नॉर्मलाइजेशन है, दिस इज़ नॉट पार्ट ऑफ अब्राहमिक अकॉर्ड्स। वो जो ट्रंप करवा रहा था ना, अब्राहम अकॉर्ड्स करवा रहा था, ये वो नहीं है, ये उसमें नहीं है, ये सऊदी वो नहीं कर रहा। दिस इज समथिंग डिफरेंट। अब्राहम अकॉर्ड ये था कि उसके अंदर फ़लस्तीन की रियासत की कोई जगह नहीं थी। ये जो ट्रंप करवा रहा था अपने इक़्तिदार के आखिरी दिनों में, और उसमें उसका यहूदी दामाद भी आगे था, जेराड कुशनर, उसमें फ़लस्तीनी रियासत नहीं थी, और सारा का सारा जो इलाका था वो इजराइल को जाना था, ख़ास तौर पर यरूशलेम तो उनको जाना था, सारा का सारा। उसमें कहीं पर भी मुसलमान या ये जो फ़लस्तीनी हैं उनकी कोई जगह नहीं थी। दिस इज़ समथिंग डिफरेंट। ये जो सऊदी अब कर रहा है ना, ये बिल्कुल डिफरेंट है। और इसके अंदर क्या है पता है? इसके अंदर पूरा का पूरा यरूशलेम, क्या ओल्ड सिटी तो क्या न्यू सिटी, पूरा का पूरा, ईस्ट भी वेस्ट भी। सऊदी के मॉडल में यह है कि ये दोनों जो इलाके हैं, और ईस्ट तो ख़ास तौर पर इम्पॉर्टेंट है क्योंकि वहाँ पर मस्जिद अक्सा और तमाम जो मुकद्दस जगह हैं, चाहे वो वेस्टर्न वॉल हो यहूदियों की, चाहे वो ईसाइयों का वो जो चर्च ऑफ रिजरेक्शन है, जहाँ पर हज़रत ईसाई बरादरी मानती है कि दोबारा जिंदा हुए थे, या जहाँ पर उनको सूली दी गई थी, ये सारा यरूशलेम के अंदर है। सारे मकामात ये सब ईस्ट यरूशलेम में आते हैं। तो सऊदी वो भी मांग रहा है, वो दूसरा जो हिस्सा है नया वाला वो भी मांग रहा है। तो ये बुनियादी फ़र्क है इस नॉर्मलाइजेशन में जो सऊदी करवा रहा है। और सऊदी का ये जो स्टांस है, ये मैंने उस दिन भी कहा था कि अक्सर जो मुस्लिम बरादरी है, तकरीबन 57 जो मुसलमान ममालिक हैं OIC के, उन सब का यही स्टांस है जो कि सऊदी का स्टांस है। और इंटरेस्टिंग बात देखिए, इंडिया का भी यही स्टांस है ऑफिशियली। मोदी ने गोया के बीच में इसको थोड़ा सा चेंज करने की कोशिश की, लेकिन मुंह के बल गिर पड़ा, क्योंकि ये बड़ा जो है ना, इतना सेंसिटिव और कॉम्प्लेक्स मामला है। इसको इतना आसानी के साथ वो जैसे इंडिया में करता है ना, इस तरह से यहाँ पर चेंज नहीं कर सकता। उसने कोशिश की थी बीच में प्यार की पींगे बढ़ाने की, लेकिन नाकाम हुआ। मतलब आप अरबों को रिप्लेस नहीं कर सकते इस तरह से इजरायलियों के साथ। तो ऑफिशियली स्टांस इंडिया का अब भी वही है जो कि शुरू से लेकर कांग्रेस के ज़माने से, यानी ये कि फ़लस्तीन जो है उसकी रियासत हो और यरूशलेम उसका कैपिटल इनके पास होना चाहिए, फ़लस्तीनी के पास। चाइना का भी यही स्टांस है, रशिया का भी यही स्टांस है, अमेरिकन का भी यही स्टांस है। बीच में ट्रंप ने डंडी मारने की कोशिश की, वो भी जबरदस्त हो गया। तो इन सारी बड़ी ताकतों का यही स्टांस है, अलॉन्ग विथ OIC कंट्रीज जो कि मुसलमानों, ये सारी दुनिया ही यही मानती है कि इनके पास होना चाहिए। तो सऊदी इस पे टॉक्स कर रहा है बेसिकली। इस वक्त जो अरेंजमेंट बनी हुई है ना, वो जरा आपको दिखाना चाहूंगा। इस वक्त की अरेंजमेंट ये है कि एक ओस्लो अकॉर्ड हुआ था, ये जब 1967 की जंग हुई थी, जिसके अंदर इजराइल ने बड़े बड़े इलाके छीने थे। जॉर्डन से भी छीना था, सीरिया से भी छीना था, गोलान हाइट्स ले लिए थे सीरिया से। अच्छा, ये जो सऊदी कर रहा है ना नॉर्मलाइजेशन, उसके अंदर गोलान हाइट्स भी हैं। सीरिया को वो वापस लेकर आ गए अरब लीग के अंदर, मोहम्मद बिन सलमान वापस लेकर आया है। और ये जो गोलान हाइट्स छीन के ले गए थे, ये भी दोबारा लेने का उसके अंदर कहीं ना कहीं पे सुनने में आ रहा है कि वो भी बातें हो रही हैं। मोहम्मद बिन सलमान चाहता है कि ये भी दोबारा सीरिया की तरफ चला जाए, गोलान हाइट्स, जिसका नाम वैसे इजराइल ने ट्रंप हाइट्स रख दिया था, क्योंकि ट्रंप ने इनको ऑफिशियली वो हैंड ओवर कर दी थी कि ये तुम्हारा इलाका है। मतलब वो बांट ऐसे रहा था जैसे मस्जिद के बाहर कोई रेवड़ियां नहीं बांट रहा होता जो मैं के रोज मतलब भाई तुम्हारा क्या, ये कोई तुम्हारी जमीन है अमेरिका की, क्या आप इस तरह से बांटते फिर रहे हो?
لیکن بہرحال وہ تو نہیں ہو سکا, مطلب کامیابی ان کو پارشل کامیابی حاصل ہوئی, کچھ عرب ملک آ گئے نارملائزیشن میں, لیکن مکمل جو ان کا پلان تھا وہ امپلیمنٹ نہیں کر سکے. 1967 کے اندر یہ سارے علاقے چھین کے لے گیا تھا نا اسرائیل, تو یروشلم بھی چھین کے لے گیا تھا. تو اس کے بعد ایک اوسلو اکارڈ ہوا تھا, اور اس میں یہ اگر آپ میپ دیکھیں, اس میں جو آپ کو ایریا اے نظر آ رہا ہے, یہ کوئی 18% ایریا ہے فلسطین کا. اب یہ سارا کا سارا جو ویسٹ بینک کا علاقہ ہے, ایریا اے, یہ فلسطینی اتھارٹی کے پاس ہے. اور ایریا بی جو آپ کو نظر آ رہا ہے, یہ ایریا بی تقریباً 12% یا کچھ ہے. اس میں دونوں ہیں, اسرائیل بھی اس کو دیکھتا ہے اور فلسطینی اتھارٹی, یہ دونوں مل کے اس کے معاملات دیکھ رہے ہوتے ہیں. یہ جو پنک کلر کا آپ کو نظر آ رہا ہے. اور ایریا سی جو ہے, ایریا سی 60% تقریباً وائٹ, ہاف وائٹ کلر کا جو ایریا نظر آ رہا ہے, دس از 60% ایریا آف ویسٹ بینک, اور یہ سارا کا سارا 100% اسرائیل کے قبضے میں ہے. اور باقی کا جو آپ یہ یلو کلر کا ایریا دیکھ رہے ہیں, یہ ریسنٹلی انہوں نے کچھ سالوں کے اندر انیکس کیا ہوا ہے, اور یہ اقوام متحدہ یونائٹڈ نیشنز کی بھی ریزولوشنز کی خلاف ورزی کر کے انہوں نے انیکس کیا ہوا ہے, اور یہاں پر یہودی بستیاں یہ بنا رہے تھے. اب سعودی کا جو فارمولا ہے نا, اس کے اندر پتہ ہے کیا ہے, اس کے اندر یہ ہے کہ یہ جو جتنا ایریا ہے نا اے بی سی, یہ سارا کا سارا فلسطین ہے. یہ سارا فلسطین ہے, پلس کچھ اور بھی علاقے ہیں اس کے علاوہ بھی کچھ اور علاقے ہیں. ایک بڑی سی ریاست یہاں پر یوں سمجھیں کہ پراپر ایک ریاست سعودی بنانے کے چکر میں. آج ان کا جو سفیر ہے وہاں پر, نائف السدیری, وہ وہاں گئے ہیں, نائف السدیری, اور رام اللہ میں, رام اللہ ایک بڑا امپورٹنٹ شہر ہے ویسٹ بینک کا, رام اللہ میں ان کی ملاقات محمود عباس سے ہوئی ہے, نائف السدیری کی. اور وہاں انہوں نے کہا ہے کہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ایک فلسطینی ریاست جلد از جلد بن سکے یہاں پہ. ہارٹس جو کہ اسرائیل کا اخبار ہے, اس نے رپورٹ کیا ہوا ہے کہ سعودی انوائے سیز ورکنگ آن اسٹیبلش Palestinian state with East Jerusalem as capital. Naif al-Suderi, the first Saudi Arabian ambassador to the Palestinian Authority, also said it is the normal thing among nations to have peace and stability when referring to a prospect of normalization with Israel. اور ان کا جو میڈیا ہے کچھ اس طرح کا تاثر دینے کی کوشش کر رہا ہے کہ وہ بالکل بھی خوش نہیں ہے جو کچھ بھی ہو رہا ہے. ظاہر سی بات ہے, یروشلم ہاتھ سے نکل رہا ہے, پورا کا پورا یروشلم نکل رہا ہے ہاتھ سے. تو ہارٹس کو ہی میں دیکھ رہا تھا, کہہ رہے تھے کہ دی وار فار دی فیوچر آف جوڈائزم ان اسرائیل ہیز بگن. دی اسالٹ آف نیتنیاہوز جوئش فنڈامنٹلسٹ گورنمنٹ آن ڈیموکریسی اینڈ ایوری ویلیو آف لبرل اسرائیل ہیز آلسو براٹ ود اٹ اے کلچر وار, a war over the Jewish identity of every Israeli Jew, and it will be exceptionally ugly. وہ اس نارملائزیشن پہ بات نہیں کر رہے, نیتن یاہو کو کرٹیسائز کر رہے ہیں. یہ جو زائنسٹ گورنمنٹ وہاں پر دیکھیں, ہارڈ لائنرز جو ہوتے ہیں نا, مطلب یہ جھاگ کی طرح ہوتے ہیں, جلدی سے ابھر جاتے ہیں اور جلدی سے تھک جاتے ہیں. انڈیا کے اندر بھی ہندوتوا والے ایسے ہی ہیں, مطلب یہ ریئل انڈیا نہیں ہے. زائنسٹ اور ہندوتوا میں سملیرٹی ہے نا, دونوں فاشسٹ نظریات ہیں. تو وہاں زائنسٹوں کے اوپر جتنی بھی زائنسٹ پارٹیاں تھیں, ان کی ساری حکومت میں, ان کی حکومت میں یہ سارا کچھ ہو رہا ہے, آپ دیکھیں. اچھا مترو, آخر میں ایک آپ کے ساتھ اپنا ایپیسوڈ شیئر کرنا چاہوں گا. یہ جو ساری چیزیں سٹارٹ ہوئی ہیں نا, نارملائزیشن کی ٹاکس اور یہ سارا کچھ جو بھی سٹارٹ ہوا ہے, اس سے بہت پہلے اپریل کے اندر میں نے پریڈکشن کی تھی ایک, کہ فلسطینی ریاست کا قیام مجھے بہت جلد ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. اور اس کی میں نے وجہ بھی بیان کی تھی کہ اسرائیلی ریاست اصل میں دو ستونوں پہ کھڑی ہوئی ہے, اور وہ جو دونوں ستون تھے وہ شیک ہو رہے ہیں, سو ہل رہے ہیں. اور اس وقت اسرائیل کا ایز اے اسٹیٹ موجودہ جس شکل میں ہے نا, وہ اس طرح سے رہنا مطلب بہت بڑا معجزہ ہوگا. میں نے یہ ایک پریڈکشن کی تھی, اور یہ 16 اپریل کو میں نے اپنے دوسرے چینل پہ ایپیسوڈ لگایا تھا, دا بلینک پیج آفیشیل تھاٹس کے نام سے جو میرا دوسرا چینل ہے, اس پہ میں نے یہ ایپیسوڈ لگایا تھا کہ اسرائیل's existence depends on two pillars. Both the pillars are shaking now, it could collapse. اور میں نے کہا تھا کہ اسرائیل has always enjoyed unlimited western military support and it has been the basic pillar of its existence. Second pillar of Israeli existence is its chaotic and divided region which has allowed Israel to flourish and maintain its position of most strong Middle Eastern state in terms of military power. However, both these pillars are shaking now and it is quite possible that Israel might collapse soon. Collapse کا مطلب یہ ہے کہ موجودہ شکل میں باقی نہیں رہے گا. میں نے کہا تھا کہ ایک تو اس کے ارد گرد ہمیشہ اگر آپ دیکھیں جب سے یہ بنا ہے, اس کے ارد گرد پڑوس میں صرف جنگیں, مار کٹائی, لڑائی, یہ ساری چیزیں رہی ہیں. اس کے اندر کچھ بھی نہیں ہوا. یہ مطلب محفوظ رہا اور یہ فلورش کرتا رہا. ارد گرد آگ لگی ہوئی ہوتی تھی, سیریا میں, عراق میں, ہر جگہ آگ لگی ہوئی ہوتی تھی. اور دوسرا, ان کے پاس انلمیٹڈ ویسٹرن سپورٹ تھی.
اب دونوں جو چیزیں تھیں وہ مجھے نظر آ رہا تھا کہ یہ تبدیل ہو رہی ہیں. ایک تو مڈل ایسٹ تبدیل ہو رہا ہے, وہاں پر جنگیں ختم ہو رہی تھیں, وہاں نارملائزیشن, اس میں چائنا رول پلے کر رہا ہے, اس میں امریکنس بھی خود رول پلے کر رہے تھے کہیں نہ کہیں پہ, اور دوسرا یہ کہ انلیمیٹڈ جو سپورٹ تھی نا وہ تھوڑی سی ڈاؤن ہو رہی تھی. تو اس بیسس پہ میرا یہ اندازہ تھا کہ جلد فلسطین کی ریاست جو ہے وہ قائم ہو جائے گی, اور اسی لیے میں نے کہا تھا کہ دس ڈیکیڈ بلانگس ٹو پیلسٹائن, دا بلڈ آف ملینز ول ناٹ بی ویسٹڈ. اپریل کے اندر میں نے یہ پریڈکشن کی تھی, اور اب سپٹمبر چل رہا ہے. مجھے تو لگ رہا تھا کہ سال ہو سکتا ہے کہ اس میں یا 2 سال لگے, لیکن یہ بہت جلد اس سے پہلے ہو گیا. یہ ضرور یہ ایپیسوڈ دیکھیے گا, بہت انفارمیٹیو ہے. اس کی لنک جو ہے آپ کی اسکرین پہ اس وقت نظر بھی آ رہی ہوگی, اور میں نے ڈسکرپشن میں بھی نیچے یہ لنک دے دی ہوئی ہے.